बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप नाजरीन? उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक ठाक होंगे। मैं भी ठीक हूँ। प्यार नाज़रीन, आ गई हूँ मैं आज एक सुबह सुबह नई वीडियो के साथ। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। जहाँ भी रहें खुश रहें, आबाद रहें, हंसते मुस्कुराते रहें। आप सबको पता है, जो हमारे पाकिस्तान के रहने वाले हैं लोग, उनको सबको पता है कि बारिशों ने धूम मचाई हुई है। और जैसे कि बारिशें नहीं थी होनी चाहिए, ये भी हम सब अल्लाह ताला से दुआ करें कि जो बेचारे इंसान हैं फसलों वाले, वो तो बहुत ही ज़्यादा परेशान हैं। और हम ये छोटा सा काम देख के परेशान हो जाते हैं कि हमारा घर गंदा हो गया, ये हो गया, वो हो गया। ये देखें, बारिशों की वजह से इस टाइम इस साइड पे जो है ना, मैंने लगाई हुई थी मशीन के बाद मैंने देखा एकदम से, तो मैंने सोचा कि चलें क्यों ना, थोड़ा सा मौसम सही है तो इस साइड को जो है ना वाश किया जाए। आज मैंने बालकोनी को देखा तो मुझे ना देख के ऐसे ना घबराहट सी होगी। मैंने कहा ये क्या हुआ है, बारिशों ने जो है ना बहुत ज़्यादा जो है ना घर को गंदा किया हुआ है। तो चलें, अल्लाह खैर करे, ये तो होते ही रहेगा। और बहुत ज़्यादा जो है ना टेंशन तो इस चीज़ की है, जो कि बारिशों की वजह से लोग परेशान हैं कि गंदम अभी बाकी है लोगों की, जो नहीं अभी जो है ना काट सकते, नहीं उनको जो कुछ भी नहीं बेचारे कर सकते। ये जी हमारी फ्रंट साइड का जो है ना बालकोनी है। इधर कभी कभार मैंने आना होता है। पहले तो इधर जो है ना तो मुर्गियाँ थी, उनकी वजह से। अब जो है ना कभी कभी अगर टाइम मिल जाए तो फिर इसको देख लेती हूँ। और वीडियो वाले जो हैं वो मेरे साथ साथ हैं। वो कहते हैं कि अपने नाजरीन को भी दिखाया करें, जो जो काम करती हैं उनको भी दिखाया करें कि मैं ये भी काम घर में करती हूँ, खाली ये नहीं होता कि मैं दूसरे ही काम करती रहती हूँ। ये काफ़ी दिनों के बाद जो है ना इस बेचारे साइड की बारी आई है। आज मैंने ये सारा जो है ना, इसको क्या कहते हैं, सरिया वगैरह नहीं, क्या इसको, पाइप को जो है ना मैंने अच्छी तरह जो है ना वाश कर दिया है, क्योंकि बहुत ज़्यादा जो है ना वाकई हो गया था गंदा। कमरे को भी मैंने देख लिया। अब तो हम नीचे चले गए हैं, लेकिन फिर भी जो है ना कमरा हमारा जो है ना उसी तरह जो है ना बहुत गंदा लग रहा था। आज मैंने सोचा कि चले, मेरे पास थोड़ा सा टाइम है, मैं नहीं थी गई बाहर दूसरी वीडियो बनाने के लिए। आज मैं घर पे थी तो मैंने सोचा कि चलें क्यों ना जो है ना कमरे को और ऊपर वाली बालकोनी को देखा जाए। बालकोनी तो मैंने वाश कर ली है और आ गई थी मैं कमरे में। बारी मेरी जगह कोई नहीं है, बड़ी मुश्किलों से जो है ना कमरा वाश करना पड़ता है। जिधर भी देखें ना चीज़ें ही चीज़ें हैं। क्या करें इनका, ये आप बोलेंगे अब कि इसके नीचे क्या फेंक दिया है। मैं आपको पहले ही बता देती। ये जो है ना पेंट वाली छोटा सा जार बना हुआ है, तो वो मैंने रखा हुआ है, क्योंकि जो है ना बच्चे आते हैं ना तो वो फिर ऐसे ही ज़ाया काट देते हैं। इसलिए मैंने इसको ना एक साइड पे रखा हुआ है। इसकी मुझे ज़रूरत है। मैंने सोचा कि चले इसको मैं जब ज़रूरत होगी तो मैं इसको निकाल लूँगी। बहुत ज़्यादा जो है ना अंधेरियों की वजह से, तूफ़ान की वजह से ना अभी मशीन जो है साथ साथ वो भी लगी हुई है। कल के व्लॉग में मैंने दिखाया था आपको कि मशीन भी लगाई हुई और साथ साथ जो है ये भी काम कर रही थी। जब मैं छत पे आ जाती हूँ तो फिर मेरा दिल होता है कि मैं जो सारे काम मैंने एक ही दफ़ा ख़त्म करके फिर जाऊँ। तो इस दफ़ा जो है ना वाकई में टाइम ही बहुत कम मिला है। ईद पे भी मैंने कोई सफाइयाँ नहीं थी की, घर को कोई नहीं था नीट वगैरह किया। तो बाद में जो मुझे आपको पता है मैंने 2 व्लॉग बनाए हैं कि पूरे घर को मैंने नीट भी किया और काफ़ी ज़्यादा काम जो बड़े हुए थे वो मैंने सारे ख़त्म कर लिए। इसके बाद इंशाल्लाह ये जो है ना अभी सर्दियों के काम जो है वो बाकी हैं, जो कि मतलब अभी कंबल कुछ मैंने वाश किए हैं, कुछ करने वाले हैं, कुछ रखने वाली चीज़ें हैं। ऐसे ही बस यही चलता रहता है। सर्दियों गर्मियाँ होता है कि चलें जी आप गर्मियों वाले निकाल लें, आप सर्दियों वाले निकाल लें, इसी तरह ही होता है। अच्छा जी, मैंने तो 2 कंबल वाश करके रख दिए हैं और 2 रज़ाइयाँ करके रख दी हैं, एक डबल और एक सिंगल। अभी 2 जो कंबल हैं वो बाकी हैं। और उसके बाद अभी जो है कुछ चीज़ें जो है रखने वाली हैं, कपड़े वगैरह जो है ना वो मैंने सर्दियों वाले रख दिए थे। और उसके अलावा अभी कुछ कभी कभी जो है ना निकल ही आते हैं, जैसे कि लीलन के कपड़े होते हैं वो भी रखने वाले हैं। अच्छा जी, इधर इतनी कोई वो क्या मैं आपको बताऊं कि क्या था, जैसे ना वो नहीं होता बाइट से जो भी चीज़ मट्टी वगैरह आई हुई थी ना वो सारी सीढ़ियों के ऊपर चली गई थी। मैंने कहा ये इसने नीचे ही जाना है, तो इससे बेहतर है कि बंदा इसी टाइम इसको ना वाश कर ही दे। तो ये मैंने जी वाश किया था सारा कमरा और बालकोनी तो मैंने सही तरह आपको मुझे लगता है आज दिखाई ही कोई नहीं। उधर अभी झुंबर जो है वो इतना गंदा हुआ है,
اس کا کچھ سوچ رہی ہوں کہ اس کو میں کیا کروں. اچھا کسی کے پاس کوئی آئیڈیا ہے تو مجھے بتا دیں، کیونکہ اس میں اتنا زیادہ جو ہے نا ڈسٹ وغیرہ آ جاتی ہے اور اتنا وہ وزنی بھی ہے، اتارا بھی نہیں جاتا، اور اوپر کھڑے ہو کے میری گردن جو ہے نا ایسے تھک جاتی ہے جب میں اس کو واش کرتی ہوں. لیکن میں نے کچھ جو ہے نا بنایا ہوا ہے پروگرام کہ میں اس کو نا صاف کروں گی انشاءاللہ. اچھا ایک نا اس کا پینٹ جو ہے نا وہ اس کے اوپر ایسے نا وہ کیا کہتے ہیں نا جنگال وغیرہ لگ گیا ہے، وہ لگا ہوا ہے جیسے لوہے کو لگتا ہے، ویسے ہے تو نہیں، وہ لوہا تو نہیں ہے، وہ کچھ اور ہی ہے. تو اس کو میں ہاں تانبا ٹائپ ہے، تو وہ جو ہے نا اس کو پتہ نہیں کیا کروں. میں کہہ رہی تھی کہ کسی دن اس کو نا میں اتار کے نا تو اچھی طرح اس کو واش کروں، کہیں اور سے لگا دوں، پھر انشاءاللہ دیکھتے ہیں جب ٹائم ملتا ہے. تو یہ جی آگے سے میں نے جو ہے نا چھت کو بھی واش کر دیا ہے. ابھی کپڑے جو ہے نا وہ بہت زیادہ پڑے ہوئے ہیں اس دفعہ، پتہ نہیں شاید کچھ بارشوں کی وجہ سے، کچھ نہ ٹائم ہونے کی وجہ سے نا اس دفعہ کپڑے جو ہے نا بہت زیادہ ہو گئے تھے. آج کا چھوٹا سا میرا ولاگ جو ہے نا آپ کو اچھا لگے تو ضرور لائک شیئر سبسکرائب کر دیا کریں، بتایا کریں کہ آج کا ولاگ ہمارا کیسا ہے. یہی کام ہوتے ہیں، چھوٹے چھوٹے گھر کے کام بھی دیکھنے چاہیے. یہ نہیں ہے کہ بندہ باہر جاتا ہے اب گھر کے کام جو ہے سارے چھوڑ ہی دیں. اچھا جی یہ کچھ کپڑے تھے واش کرنے والے ہاتھ پہ، میں نے سوچا کہ چلیں ان کو بیٹھ کے نا فٹو فٹ سے جو ہے نا ان کو واش کر دیتی ہوں. اور اس کے بعد دوپٹے وغیرہ ہی ہیں، نئے نئے دوپٹے ہیں، اور جو بچے کپڑے پہن کے گئے ہوئے تھے نا ادھر، جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ امریکہ سے میری ایک فیملی مجھے ملنے کے لیے آئی تھی، اس ٹائم کے جو کپڑے بچوں کے نئے نئے پڑے ہوئے تھے وہ میں نے واش کر کے رکھنے تھے. میں نے کہا یہ صرف ڈالتی ہوں ٹپ کے اندر اور پانی ڈالتی ہوں تو ان کو ہاتھ سے جو ہے نا مسل کے نا تو جلدی یہ دیکھیں سارے نیو کپڑے ہیں. ان کو دوپٹوں کو سب کو جو ہے نا اچھی طرح واش کروں گی، پھر انشاءاللہ جو ہے نا اس کے بعد دیکھیں گے. اچھا جی یہ جو کام ہے نا یہ ابھی جاری ہے، یہ بہت زیادہ جاری ہے، کیونکہ اس لیے کپڑے ابھی جو ہیں ٹس مس کر رہے ہیں، ٹس مس ایسے چکر لگا رہے ہیں، اپنی دوڑیں لگا رہے ہیں. تو انشاءاللہ جو ہے نا یہ کام ختم ہوتا ہے تو پھر انشاءاللہ ایک اور بھی آپ کے ساتھ ولاگ شیئر کرنا ہے بہت ہی مزے کا. اب تو آپ دیکھ رہے ہوں گے کہ کب سے لارے لگا رہی ہے، اب بتا کوئی نہیں رہی. انشاءاللہ وہ بھی آپ کے ساتھ بہت جلد جو ہے نا ولاگ شیئر کرنے والی ہوں. آپ سب نے دعا کرنی ہے اور آپ سب نے ماشاءاللہ بولنا ہے، اور اس کے علاوہ جو ہے سب نے مل کے مجھے مبارکباد بھی دینی ہے. انشاءاللہ آپ سب کو پتہ چل گیا ہوگا، کچھ جو میرے جاننے والے ہیں یا میرے نزدیک ہیں ان سب کو. اچھا جی کپڑے میں نے سارے جو ہے نا وہ واش کر لیے تھے، اس کے بعد جو ہے میں نے کپڑے چینج کر لیے تھے، کیونکہ میں نے سوچا کہ اب شروع کیے ہوئے ہیں تو یہ بھی سارے. اچھا جی اکثر مجھے سب کہتے ہیں کہ آپ کے کپڑے گھر میں نا کپڑے وائٹ بہت زیادہ ہوتے ہیں. اچھا جی میاں صاحب بھی وائٹ ڈالتے ہیں اور بیٹا بھی وائٹ ڈالتا ہے، چھوٹا بیٹا وہ بھی وائٹ ہی زیادہ ہوتے ہیں ہمارے. تو ویسے بھی پانی بھی ہمارا بڑا اچھا ہے، اس وجہ سے جو ہے نا ہم کپڑے لیتے ہی اس طرح کے ہیں، جو کہ ویسے بھی آپ کو سب کو پتہ ہی ہے. 1 سے 2 دن تو میں ان کو پہننے نہیں دیتی، میں کہتی ہوں بس اتاریں، جلدی واش کریں، جلدی صاف ہو جائیں. یہ دیکھیں جی ماشاءاللہ سپنا کو تو سب سے زیادہ ان چیزوں کی جو ہے ہوتی ہے کہ ان کے پودے نہ خراب ہوئیں. مجھے کہہ رہی تھی کہ ماما میرے پودوں کے نا دور رکھ کے آپ نے کپڑے ڈالنے ہیں، یہ نہ ہو کہ ان کے اوپر جو ہے نا ان کا سایہ چلا جائے اور یہ خراب ہو جائے. اچھا جی یہ بھی ہوتا ہے، ہو سکتا ہے. تو پیارنا جی نے یہ جو کپڑے ہیں نا ساتھ ہی دھوپ تھی تو خشک ہو رہے تھے، تو میں نے سوچا کہ چلیں تار کے بھی نا اس کو رکھ دیتی ہوں سائڈ پہ، اسی طرح سیدھے جو ہے نا پریس بھی بڑی اچھی طرح ہو جائیں گے. آج کا ولاگ اچھا لگے تو لائک شیئر سبسکرائب کر دیں اور اچھا سا کمنٹ کریں. ملتی ہوں پھر اسی طرح ایک نئی ویڈیو میں. ویڈیو اچھی لگے تو ضرور بتائیے گا. تب تک کے لیے جی اللہ حافظ، خوش رہیں.